अस्सलाम वालेकुम। साउथ पंजाब डिजिटल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अकबर। नाज़रीन, आज का जो व्लॉग है इंतहाई ज़्यादा अहम होने वाला है। इस्लाम के हवाले से कुछ खबरें हैं और आज का व्लॉग जो है इंतहाई अफसोस और दुख के साथ करना पड़ रहा है कि गुज़िश्ता रात तकरीबन 10 बजे मस्जिद नबवी के ऊपर एक मिसाइल अटैक किया जाता है। अब मिसाइल अटैक क्यों किया गया, किसकी जानिब से किया गया, क्या हुआ, इसका नतीजा क्या निकला, इस पर बात करेंगे। एक बहरी जहाज़ जो है उस पर ड्रोन अटैक किया जाता है। ये बहरी जहाज़ जो था ये तेहरान से ऑयल लेकर यमन की तरफ जा रहा था। तो जैसे इस पर अटैक होता है, इसमें 27 पाकिस्तानी जो हैं वो मौजूद थे, वो अब वहाँ पर मुश्किल में फंसे हुए हैं। इसके साथ साथ आगे बढ़ते हैं। पीटीआई आज एक बड़ा पावर शो करने जा रही है पेशावर में, उस हवाले से बात करेंगे। और इसके साथ साथ नेतन्याहू के हवाले से एक अहम खबर आई है, उस पर डिस्कस करेंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम आपके साथ एक्सक्लूसिव न्यूज़ जो है वो शेयर कर रहे होते हैं कि जो खबर आपको कहीं नहीं मिलती वो सबसे पहले हम आपके साथ शेयर कर रहे होते हैं। आगे बढ़ते हैं और आपको सबसे पहले हम बताते हैं कि बहरी जहाज़ पर जो हमला हुआ है ये एक शिपमेंट थी जो कि तेहरान से ऑयल लेकर यमन की तरफ जा रही थी। जैसे ही शिप पर ड्रोन हमला होता है तो इसके मुतअद्दिद हिस्सों में आग भड़क उठती है। काफ़ी ज़्यादा अमला यहाँ पर मौजूद है। 27 पाकिस्तानी जो है इस शिप पर मौजूद थे जो कि वहाँ पर फंस जाते हैं। अब बेसिकली ये जो शिप है ऑयल लेकर जा रही थी, हमला कैसे किया गया है, क्यों किया गया है, इस हवाले से अभी कोई अपडेट जो है वो सामने नहीं आई। लेकिन उन पाकिस्तानियों का कहना है कि हमारे पास शिपमेंट पर जो शिप है उस पर खाने के लिए कोई चीज़ें मौजूद नहीं है। इसके साथ साथ आग बुझाने के लिए, रेस्क्यू के लिए कोई भी चीज़ें मौजूद नहीं है। उनकी जो वीडियोज़ हैं सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, सर्कुलेट कर रही है। वो इदारों से, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है उनसे अपील कर रहे हैं कि हमारी मदद की जाए, हमें यहाँ से रेस्क्यू किया जाए कि हम एक बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं। ये जो 27 पाकिस्तानी है ये तेहरान से इस शिप के साथ जा रहे थे यमन में। ये कार्गो डिस्चार्जिंग के लिए जा रहे थे। कार्गो डिस्चार्जिंग बेसिकली कि कोई भी सामान उस जहाज़ के ऊपर, उस शिप के ऊपर जो लाया जाता है तो उसे वहाँ पर उतारने का अमल जो होता है उसे कार्गो डिस्चार्जिंग कहते हैं। तो ये तमाम तर तफसीलात अभी तक हमारे पास आई है जो हमने आपके साथ शेयर की है। आगे बढ़ते हैं और दूसरी खबर जो है उसकी तरफ चलते हैं जो कि नेतन्याहू के हवाले से है। जैसे कि अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में नेतन्याहू जैसे ही अपनी तकरीर का आगाज़ करते हैं, स्पीच का आगाज़ करते हैं, तो मुस्लिम ममालिक के साथ साथ कई दूसरे ममालिक जो है वो इसका बॉयकॉट कर देते हैं। जैसे नेतन्याहू की स्पीच स्टार्ट होती है, तकरीर स्टार्ट होती है, तो वो लोग हॉल से उठते हैं और उठकर बाहर जाना शुरू कर देते हैं। उन्हें 12 दफ़ा वहाँ पर रोका भी गया, आप ना जाए, लेकिन वो लोग नहीं रुके। जैसे वो लोग अक़वाम मुत्तहिदा के बाहर जाते हैं तो बाहर जाने के बाद नेतन्याहू मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, ये नारे बुलंद होना शुरू हो जाते हैं। पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि अक़वाम मुत्तहिदा में इस लेवल पर इसराइल के ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठाई गई है। आपने देखा कि किस तरह से पाकिस्तान की सऊदीया के साथ डिफेंस एग्रीमेंट डील होती है और उस डील के बाद उम्मत मुस्लिमा के लिए किस तरह आसानियाँ पैदा होना शुरू हो जाती है। इस डील के बाद ही ट्रंप तमाम तर जो मुस्लिम ममालिक है और अरब ममालिक है उन्हें बुलाते हैं, उनके साथ गज़ा के हवाले से मीटिंग करते हैं। नेतन्याहू अपनी तकरीरें करते रहे, अपने जो मुजालिम जो कि वो गज़ा में डाल रहे हैं उसकी वजाहतें जो थी वो खाली कुर्सियों को देते रहे। ट्रंप भी जो है इस वक्त गज़ा का जो मसला है उसे इंतहाई ज़्यादा संजीदगी के साथ देख रहा है। वो चाह रहे हैं कि इस मसले को हल किया जाए। इस हवाले से मीटिंग्स भी जारी है कि अब कोई एक मुआहिदा तय कर लिया जाए। जब मुस्लिम ममालिक से मीटिंग होती है तो उसमें ट्रंप ने कहा कि जंग बंदी के बाद का जो अहवाल है कि वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसे दोबारा बिल्ड किया जाए, मुस्लिम ममालिक को चाहिए अपनी अफवाज वहाँ पर भेजे। तो इसमें क्लियर नज़र आ रहा है कि ट्रंप भी अब अपना इंटरेस्ट शो कर रहे हैं कि जंग बंदी हो, गज़ा पर जो जुल्म हो रहा है वो ख़त्म हो जाए। अब उसकी वजह यह है कि आपने देखा कि पिछले एक हफ्ते में जो शहबाज शरीफ साहब है 2 मुलाकातें कर चुके हैं ट्रंप से, और उससे पहले 2 घंटे की एक मुलाकात होती है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की, जिस पर स्पेशली ट्रंप जो है फील्ड मार्शल साहब को इनवाइट करता है जोराने के लिए। और आपने कल भी देखा कि वो कहते हैं कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर इज़ अ ग्रेट गाय। अब इसके पीछे जो कहानी है, मज़ीद पाकिस्तान के लिए नई खुशखबरियाँ आने वाली है, वो भी 1-2 दिन में आपके साथ शेयर करेंगे। आगे बढ़ते हैं और आज की जो अहम खबरें हैं 2 उनका आगाज़ करते हैं। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जलसा हो रहा है आज पेशावर में, उस हवाले से बात करते हैं। तो इस जलसे के हवाले से आपको बताता जाऊं कि वहाँ पर 3 कंटेनर जो है उन पर स्टेज बनाए गए हैं, लाइटिंग की गई है,
کرسیاں لگائی گئی ہیں اور قیادت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ آج یہاں پر لاکھوں کا مجمع ہوگا۔ ناظرین، یہ وہ صوبہ ہے جہاں پر 1100 سے زائد لوگ جو ہے وہ سیلاب میں شہید ہوئے۔ یہ وہی صوبہ ہے جہاں پر لوگ اپنی تنخواہیں لینے کے لیے، سرکاری ملازمین کی بات کر رہا ہوں، پینشن لینے کے لیے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر کئی ہفتے جو ہے احتجاج کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ وہی صوبہ ہے جسے لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے، سیلاب متاثرین کو ٹینٹ فراہم کرنے کے لیے، سیلاب متاثرین کو کھانا پرووائڈ کرنے کے لیے جن کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، سیلاب متاثرہ علاقوں سے نکالنے کے لیے ان کے پاس بوٹس میں ڈیزل نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے۔ اور آج کے جلسے کے حوالے سے ملتان کی بات کرتے جائیں تو آج صبح ہم نے کہا کہ آج کے جلسے کے حوالے سے کیا ہونے والا ہے، کیا نیریٹیو ہوگا، کیا موٹیو ہوگا، تو ہم نے ملتان کے کچھ رہنماؤں سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی۔ جب ان سے کانٹیکٹ کیا تو ان کے نمبر جو ہے سوئچ آف آ رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم نے کچھ جو ان کے مرکزی دفاتر تھے ملتان کے وہاں کا رخ کیا تو وہاں پر بھی ہمیں تالے لگے نظر آئے۔ ملتان سے ایسا ہم نے کوئی جلسہ جلوس، کوئی ریلی نکلتی نہیں دیکھی، کوئی قافلہ جو ہے ہم نے روانہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ کہ ملتان میں اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف احتجاج کی کال دیتی تھی تو ہمیں چنگی نمبر 9 پر صرف 40 سے 50 جو پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہیں، کسی کو کوئی عہدہ ملا ہوا ہے، کسی کو کوئی عہدہ ملا ہوا ہے، تو وہ جو عہدے داران ہوتے تھے وہ ہمیں چنگی نمبر 9 پر ایک چھوٹی سی ٹکڑی نظر آتی تھی۔ کہ ملتان میں آج تک پی ٹی آئی کوئی بھی کامیاب جلسہ نہیں کر سکی، کوئی بھی کارنر میٹنگ نہیں کر سکی، کوئی بھی کامیاب ریلی نہیں نکال سکی، تو آج بھی وہی ہوا ہے۔ اب واپس آتے ہیں جلسے پر جو پشاور بھی ہو رہا ہے۔ پشاور جو ہے یہ وہی صوبہ ہے کہ جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کے جو لوگ ہیں، یہاں پر جو دہشت گرد ہے، آئے دن وہ سیکیورٹی فورسز اور پولیس پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ یہ وہی صوبہ ہے جو روتا ہے کہ ہمیں وسائل نہیں دیے جاتے، یہ وہی صوبہ ہے جو روتا ہے ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے۔ لیکن اب وہی صوبہ ایک شخص جو کہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اس کی انا کی تسکین کے لیے، صرف اس کی خواہش کے لیے سرکاری بجٹ لگا کے، سرکاری مشینری لگا کے، سرکاری وسائل کا استعمال کر کے، سرکاری لوگوں کا استعمال کر کے، سرکاری ملازمین کا استعمال کر کے، سرکاری ملازمین کو وہاں پر بلا کے ایک چھوٹی سی سرکاری جلسی کرنے جا رہا ہے۔ میں یہ جھوٹ نہیں کہہ رہا کہ سرکاری مشینری کا یوز ہو رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ علی امین گنڈا پور اس سے پہلے جب پنجاب میں آئے، پنجاب میں انہوں نے ڈرامے بازی کی، تو یہاں پر بھی جو خیبر پختونخوا گورنمنٹ کی مشینری تھی وہ پنجاب حکومت کی جانب سے ضبط کر لی گئی، کیونکہ وہ یہاں پر وہ انتشار پھیلانے کے لیے لے کر آئے تھے۔ تو اگر آپ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم غلط کہہ رہے ہیں، آپ کو ہماری باتوں پر یقین نہیں آ رہا، ہم نے ان کی وضاحت بھی دی ہے، تو پھر آپ اپنے بارے میں انتہائی زیادہ سنجیدہ ہو جائے، کیونکہ آپ بھی اس وقت پی ٹی آئی والوں کی طرح، عمران خان کی پارٹی کی طرح ذہنی مریض بن چکے ہیں۔ اب آتے ہیں کہ گزشتہ رات مسجد نبوی پر جو ایک میزائل اٹیک کیا گیا، اس کی حقیقت کیا ہے، کہانی کیا ہے، میزائل اٹیک جو ہے یہ کیسے ہوا۔ یہ ویڈیو میں آپ کے مناظر دیکھ بھی سکتی ہیں کہ کیسے ایک میزائل اٹیک جو ہے میزائل مسجد نبوی کی طرف بڑھ رہا ہے، اور سعودی ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ اسے انٹرسیپٹ کرتا ہے، انٹرسیپٹ کرنے کے بعد اسے ناکارہ بنا دیا جاتا ہے۔ گزشتہ ماہ بھی ہم نے دیکھا کہ اسی طرح کے جو آگ کے شعلے ہیں، اسی طرح کا جو اٹیک ہے ہمیں مسجد نبوی کے بالکل اوپر دیکھنے میں نظر آیا۔ لیکن اس حوالے سے یہ اٹیک کس نے کیا، یہ اٹیک کیوں ہوا، کس طرح ہوا، ابھی تک سعودی گورنمنٹ کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بھی جو انفارمیشن ہے وہ شیئر نہیں کی گئی، کوئی بھی آفیشیل بیان جو ہے وہ نہیں آیا کہ میزائل کہاں سے آیا، کس سمت سے آیا، کون سا میزائل تھا، کیا ٹارگٹ اچیو کرنا چاہتا تھا۔ تو اس حوالے سے بھی جو انفارمیشن ہمارے پاس آئے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے۔ آپ دیکھیں کہ جب سے امت مسلمہ، تمام تر مسلم ممالک دوبارہ سے اکٹھے ہونے لگے ہیں، تو جو کفار ہے، جو کہ اسرائیل ہے، جو کہ مودی ہے، اب انہیں بہت زیادہ آگ لگی ہوئی ہے۔ اب مودی جو ہے اسی آگ کی وجہ سے، شرمندگی کی وجہ سے اقوام متحدہ کے اجلاس میں ہمیں نظر نہیں آیا۔ جب آپ نے دیکھا کہ نیتن یاہو جو ہے وہ وہاں پر آتا ہے تو اس کی تقریر کا، اس کا کس طرح سے بائیکاٹ کیا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ کفار جو ہیں اسی طرح ذلیل و رسوا ہوگے اور اسلام کا پرچم جو ہے بلند ہوگا۔ اپنے میزبان محمد اکمل کو دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے ساؤتھ پنجاب ڈیجیٹل۔ اللہ نگہبان۔